रबीउल अव्वल महीना पूरा मजमा साथ में बोलेगा, हमारे नबी का आना भी और हमारे नबी का इसी महीने में, इसी रबीउल अव्वल में साथ में बोलो, हमारे नबी का आना भी और हमारे नबी का जाना भी। आना भी मुबारक है, बोलो आना भी और जाना भी। आना इतना मुबारक कि नबी आए तो हम आए, आप आए। नबी न होते तो न ये आसमान होते न जमीन होती। नबी आए दुनिया को वजूद मिला, नबी आए दरो दीवार को वजूद मिला, नबी आए समंदरों को वजूद मिला, नबी आए तो बर्रो बहर को वजूद मिला, नबी आए तो रहमतों की बहारें लेकर आए, नबी आए तो मगफिरत का सामान लेकर आए, नबी आए तो अजमतों के पहाड़ लेकर आए, नबी आए तो रिफातों मनकबत के किनारे लेकर आए। आना भी मुबारक और जाना इतना मुबारक कि जब गए तो जमीन के नीचे बरकतों के दरिया को बहाते चले गए। बोलो बोलो सुभान अल्लाह। फिर बोलो आना भी और जाना भी। खुद हमारे नबी ने फरमाया, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हयाती व ममाती खैरुल लकुम। हमारे आका ताजदार मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा आना भी मुबारक। पूरा मजमा बोलेगा साथ में, नबी फरमाते मेरा आना भी मुबारक और मेरा जाना भी। अल्लाहु अकबर कबीरा। आज तो रबीउल अव्वल है ना, सीरतुन नबी पर सुनेंगे ना इंशाअल्लाह। लेकिन एक बात याद रखो, आजकल कुछ लोग फितना उठा रहे हैं, अल्लाह की कसम बस चले तो गला दबोच लो उनका, जो कहते हैं कि अब कोई और नबी आने वाले हैं। हाँ, आज बड़ा फितना चल रहा, कोई इमाम महदी बन रहा, हाँ कोई हजरत ईसा बन जाता, कोई कहता कि अब नबी हम हैं और आने वाले हैं। पूरा अहमदाबाद साथ में कहो, हमारे नबी के बाद कोई नबी आने वाला नहीं। ये हमारा अकीदा है, जरा जोर लगाकर बोलो, हमारे नबी के बाद कोई नबी आने वाला और हमको कोई और नबी की जरूरत भी, हमको कोई आसमानी किताब की जरूरत भी। अल्लाह ने फरमा दिया, पारा नंबर 22, बोलो अल्लाह ने फरमा दिया, पारा नंबर 22, अल्लाह ने फरमाया, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे नबी आखिरी नबी है। पूरा अहमदाबाद बोले ना, अब इस नबी के बाद कोई नबी आने वाले नहीं, इस कुरान पाक के बाद कोई आसमानी किताब आने वाली नहीं। पूरा मजमा साथ में बोले ना, हमारे आका से बढ़कर कोई आका। आज आपको एक बहुत अजीब और गरीब बात बताऊं, सुनोगे ना, सुनोगे ना इंशाअल्लाह। अल्लाह ने हमको पैदा किया, मेरे को आपको अल्लाह ने पैदा किया, मिट्टी से पैदा किया। बोलो ना, किससे पैदा किया? मिट्टी से, खनखनाती हुई मिट्टी, यानी कीचड़ बोलते ना, कीचड़, मिट्टी में पानी मिलाओ ना, वो ऐसी खनखनाती मिट्टी से अल्लाह ने मेरे को और आपको पैदा किया। और जब जिन्नात का नंबर आया तो अल्लाह ने उनको आग से पैदा कर दिया, हमको मिट्टी से और जिन्नात को है। जिन्नात देखा ना, देखा? हमारा कासिम भाई नहीं आया? ओ जिन्नात तो वहीं खड़ा है पर्दे के पीछे। देखो कैसा छुप गया, उसको मालूम है आज उसको बीवी घर में आने नहीं देगी कि मेरे अब्बा ने इंसान से शादी कराई थी, जिन्नात से थोड़ी कराई थी। अरे भाई साथ में बोलो ना, अल्लाह ने हमको किससे पैदा किया? मिट्टी से। और जिन्नातों को किससे पैदा किया? जिन्नातों से अहमदाबाद वालों को डर लगता है, क्यों? बच्चों को नहीं लगता, बड़ों को लगता है। अरे बहुत डर लगता है मौलाना, मेरे पास आते हैं ना, कहते हैं मौलाना बहुत प्रॉब्लम है। मैंने कहा क्या हुआ? कहा मौलाना आपको घर चेक करना पड़ेगा। अरे भाई क्यों, घर क्यों चेक करना? कहते मौलाना एक रात आके हमारे घर पे सो तो से। मैंने कहा प्रॉब्लम क्या है? कहा रात होवे ठक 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 ऐसी आवाज आती है, कोई इधर से जाता कोई उधर से जाता। मैंने कहा कौन है, कौन? तो कहते आपको नहीं मालूम, वो जिन्नात, जिन्नात मामा, जिन्नात मामा। मैंने कहा वाह, वो मामा तू भांजा। अच्छा, जो जिन्नात घर में दिखता है उसको कोई निकालता नहीं, इतना बड़ा टीवी।
ٹی وی بھی نہیں, اب تو اتنے بڑے بڑے ہو گئے, میں کہتا ہوں ٹیوا, اس کو کوئی نہیں نکالتا جو اتنا بڑا جنات ہے, اور دوسرے جناتوں کے نکالنے کی فکر میں ہو رہا ہے. ایسا لگتا کہ سارے احمد آباد میں جنات آ کے بس گئے. اچھا ایک ابھی عجیب غریب چلا ہے, جادو ہو گیا, جادو ہو گیا, جادو ہو گیا, ہے نا مولانا انجم؟ جس کو دیکھو جادو ہو گیا. ارے بخار آیا تو جادو ہو گیا, کینسر ہو گیا تو جادو ہو گیا, کم وقت گھٹ کے کھاتا تھا تو کینسر ہو گیا, اب اس میں جادو کہاں بیچ میں آیا؟ ویسا ہے. دیکھو جادو بھی ہوتا ہے اور جنات بھی آتا ہے, کیونکہ جنات آتا ہے. قرآن کریم میں کئی جگہ پر جناتوں کا نام آیا, جناتوں کا ذکر آیا, بلکہ اللہ نے پوری سورہ جن اتاری پارہ نمبر 29 میں. اور جادو کا بھی معاملہ ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تسحر فقد کفر. ہمارے نبی نے فرمایا جو جادو کرے یا جادو کرائے یا جادوگر کے پاس جائے یا جادوگر کے پاس جا کے سیکھے یا کسی کو سکھائے یا کسی کا برا کرنے کے لیے کوئی جادوگر کے پاس جائے, ہمارے نبی فرماتے ایمان سے نکل گیا, ایمان سے نکل گیا. اور ہمارے امام اعظم امام ابو حنیفہ فرماتے کہ جادو کے شعبے میں آنے والا اتنا دور ایمان سے نکل جاتا کہ مرتے وقت اس کو توبہ کی توفیق بھی نصیب نہیں ہوتی. تو ہے جادو ہے, جنات ہے, لیکن ہر ایک کو جادو جنات نے پکڑ لیا. بھائی میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ خیر یہ تو میں دوسرے ٹاپک پر چلا گیا, پھر اصلی بات پر آ جاؤ. اللہ نے ہم کو پیدا کیا, بولو کس سے پیدا کیا؟ اور جناتوں کو کس سے پیدا کیا؟ یہ بیان میں صرف بچے لوگ ہی ہے. کم بخت اتنے بڑے بڑے گھوڑے کائے کو نہیں بولتے کچھ؟ بولو نا, اللہ نے ہم کو کس سے پیدا کیا اور جنات کو کس سے پیدا کیا؟ یہ قرآن کریم میں لکھا ہے سورہ رحمان میں. سورہ رحمان تو یاد ہوگی, میرے ساتھ میں پڑھو گے انشاءاللہ. اللہ نے فرمایا خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میری قدرت کاملہ کو تو دیکھ لے. انسان کو بنانا میں نے مٹی سے بنا دیا, کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کر دیا. میں نے جناتوں کو آگ سے پیدا کر دیا. لیکن آج ربیع الاول میں ہم احمد آباد والے ایک سوال لے کر کھڑے ہیں کہ اگر انسان مٹی سے پیدا ہوئے اور جنات آگ سے پیدا ہوئے, اللہ یہ تو بتا دے, اللہ یہ تو بتا دے تو نے ہم سب کے نبی محمد الرسول اللہ کو کیسے پیدا فرمایا؟ بولو نا سبحان اللہ. کیونکہ ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا, آواز نہیں آ رہی میرے آقا, ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا, ہمارے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پیغمبر. ہمارے نبی کیسے پیدا ہوئے؟ ربیع الاول مہینہ. سنیں گے, سب سنیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ ناراض تو نہیں نا؟ کیونکہ میں کچھ کڑوا تو اب تک بولا بھی نہیں. نہیں ناراض تو نہیں نا آپ لوگ؟ نہیں ہوں گے تو کیا کرو گے؟ کچھ کر تو سکتے نہیں تھے. بیچ بیچ سنو نا بیٹا, آرام سے سنو. سنیں گے نا انشاءاللہ. میرے کو آخری وقت بتا دے نا مولانا, 11:15 بجے ہے. مولے انجم کب تک؟ گھبرا رہا ہے, اس کو معلوم ہے. بھائی کون بولا فجر تک؟ لیاقت بھائی آپ بیٹھے نا. ارے آپ نے تو ماشاءاللہ اتنا اچھا کھلایا, بہت اچھا کھلایا. مولانا حبیب صاحب آپ آئے نہیں, ورنہ لیاقت بھائی نے آج یہ گلشن بیکری میں جو میرے کو کھانا کھلایا نا, یعنی مطلب ہے کہ ویج بھی آ گیا, نان ویج بھی آ گیا, ٹھنڈا بھی آ گیا, میٹھا بھی آ گیا. یعنی لیاقت بھائی نے کہا آج جتنا کھانا کھا اب مت آنا. اور میرے کو ایک بات بہت پسند ہے لیاقت, ایسا اگر میزبان ہو نا تو دل جیت لیتا ہے. میں نے ہمارے بھائی مولانا حذیفہ صاحب سے کہا کہ یہ ہمارے گلشن بیکری کے مالک ہے, تو انہوں نے کہا ہم کہے کہ مالک تو آپ ہی ہے. اللہ ان کے اس جملے کو قبول فرمائے اور اس طرح مہمانوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کی والدہ بیمار ہیں, دعا کریں. ماں بہت پیاری چیز ہوتی ہے, اللہ کی قسم ماں بہت پیاری چیز ہوتی ہے. ہم کھونے والوں کو پوچھو کیا ہوتا ہے ماں کے جانے کے بعد, کیا حالات آتے ہیں ماں کے جانے کے بعد.
एक मिनट दिमाग का सुकून नहीं मिलता माँ के जाने के बाद। इनकी वालिदा बीमार है, दुआ करो अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला अता फरमाए और लंबी उम्र अता फरमाए। माँ बिस्तर पर भी रहती है लेकिन उसकी आंखों से भी दुआओं के असरात नजर आते हैं। तो खैर मैं बात पर आ जाऊं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने पैदा फरमाया इसी महीने में रबीउल अव्वल में। तो 8, बोलो कितने, 8 अशियाओं से अल्लाह ताला ने हमारे नबी को पैदा फरमाया। आज मैं चाहता हूं कि यहाँ का बच्चा बच्चा याद करके जाएगा ताकि ये पता चले कि अगर अल्लाह हमको मिट्टी से पैदा करता है, अल्लाह जिन्नातों को आग से पैदा करता है, तो जो हमारे आका है, जो ताजदार मदीना है, जो अहमद मुज्तबा है, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा है, जो सरकार दो आलम है, जो सरवर कौनैन है, जो रहमतुल लिल आलमीन है, जो खातमुन नबीयीन है, जो शफीउल मुज़निबीन है, जो मुज़म्मिल व मुद्दस्सिर है, जो ताहा व यासीन है, कसम परवरदिगार की अल्लाह ने कितने प्यार से हमारे नबी को पैदा किया होगा। आपको मालूम है हमारे नबी को पैदा, विलादत, बासआदत, हमारे नबी का दुनिया में आना अल्लाह तबारक व तआला, आप लोग उंगली पर गिनते जाना, अल्लाह तबारक व तआला हजरत जिब्राइल को फरमाते जिब्राइल जाओ, हजरत जिब्राइल को फरमाते अल्लाह जाओ जमीन पर जाओ और उस जमीन पर जाओ जिसको बाद में मदीना कहा जाएगा। बोलो सुभान अल्लाह। अभी उसको मदीना नहीं कहा जाता है, लेकिन जिब्राइल जाओ उस जमीन पर जाओ जिसको बाद में मदीना कहा जाएगा और वहां से मिट्टी लेकर आओ और उस मिट्टी का नाम मिट्टी नहीं होगा, उसका नाम खाके शिफा होगा। जिब्राइल वो खाके शिफा लेकर आ जाओ। अब हजरत जिब्राइल को ऑर्डर मिला, करेंगे नहीं करेंगे काम, बोलो ना, करेंगे कि नहीं करेंगे। हम लोग अल्लाह की नाफरमानी करते, फरिश्ते कभी अल्लाह की नाफरमानी, साथ में बोलो फरिश्ते कभी अल्लाह की नाफरमानी। कुरान करीम में लिखा है ला यासूनल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ये फरिश्तों की जमात, मुकद्दस जमातें कभी नाफरमानी न करे। मेरे प्यारे बच्चों, आप भी उंगलियों पर गिनोगे, सारा का सारा मजमा गिनेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले हजरत जिब्राइल को फरमाया उस जमीन पर चले जाओ जिस जमीन को मदीना कहा जाएगा और वहां से खाके शिफा लेकर आओ। हजरत जिब्राइल यूं गए और यूं आए, खाके शिफा लेकर आए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया खाके शिफा को रख दो और जाओ जन्नत में जाओ और नंबर 2 जन्नत से मुश्क लेकर आ जाओ। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत से मुश्क लेकर आ जाओ। हजरत जिब्राइल यूं गए जन्नत में, मुश्किल लिया और लेकर वापस आ गए। फरमाया अल्लाह खाके शिफा भी लेकर आया हूँ मदीने की और मुश्क भी लेकर आया। अल्लाह ने फरमाया जाओ जन्नत में जाओ और जन्नत से जाफरान लेकर आओ। बोलो सुभान अल्लाह। क्या लेकर आओ? जाफरान। हजरत जिब्राइल, भाई अल्लाह का ऑर्डर था ना, अल्लाह का ऑर्डर था। हजरत जिब्राइल यूं गए और जन्नत का जाफरान लेकर आ गए। बोलो कितनी चीजें हो गई। फिर अल्लाह जल्ल जलालुहु ने फरमाया जिब्राइल जाओ और जन्नत से काफूर लेकर आओ। काफूर, काफूर कहते खुशबू वाली लकड़ी, वो जन्नत की लकड़ी। आहा मेरे प्यारो, उस लकड़ी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता और उस लकड़ी की खुशबू का अल्लाह की कसम कोई मुकाबला नहीं कर सकता। तो हजरत जिब्राइल यूं गए और जन्नत का काफूर लेकर आए। पूरा मजमा बोले कितनी चीजें हो गई। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल जाओ जन्नत में जाओ और जन्नत का सुम्बुल, सुम्बुल यानी पौधा, जन्नत का ग्रास, जन्नत की घास और जन्नत का पौधा वो लेकर आ जाओ। हजरत जिब्राइल यूं गए और यूं आ गए, जन्नत का पौधा भी लेकर आए। पूरा अहमदाबाद बोले भाई कितनी चीजें जिब्राइल लेकर आए? 5। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल तुम्हें मालूम है, अल्लाह फरमाते जिब्राइल तुम्हें मालूम है मैंने जन्नत में बहुत सी नहरें बनाई है लेकिन 3 नहरों का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। हजरत जिब्राइल ने कहा मुझे मालूम है। कहा पहली नहर पर जाओ जिसका नाम है माइन। पूरा मजमा बोले क्या नाम है? माइन, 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 माइन जाओ। अल्लाह ने फरमाया जाओ जिब्राइल वो पहली वाली नहर माइन पर जाओ जिसको कुरान करीम में फरमाया बि अकवाबि अबारिक व कसिम मिन माइन। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये जो माइन वाली नहर है इसका पानी लेकर आओ। हजरत जिब्राइल गए वहां से माइन का पानी लेकर आए। बोलो ना कितनी चीजें जमा हो गई? 6। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया दूसरी नहर जो माइन से भी बढ़कर है जिसका नाम है सलसबील। क्या नाम है?
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا عینن فیہا تسمی سلسبیلا، جاؤ سلسبیل والی نہر پہ جاؤ، وہاں کا بھی پانی لے کر آؤ۔ حضرت جبرائیل سلسبیل والی نہر پر گئی، وہاں سے پانی لے کر آئے۔ بولو کتنی چیزیں ہو گئی؟ اب آخری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میری عزت و جلال کی قسم سب سے بڑی نہر میں نے بنائی ہے، اللہ خود بنانے والے فرماتے جس کا نام ہے رحیق۔ بولو بولو سبحان اللہ، بولو نا سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا جاؤ رحیق والی نہر پر جاؤ اور وہاں سے بھی پانی لے کر آؤ۔ اللہ نے فرمایا یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ تینوں نہروں کا پانی لے کر آؤ۔ اب پورا احمد آباد بولے کتنی چیزیں جمع ہو گئی؟ حضرت جبرائیل نے 8 چیزیں لا کر رکھ دی اور کہا اللہ اب کیا کرنا؟ اللہ اب کیا کرنا؟ اللہ نے فرمایا جاؤ اپنا کام کرو۔ بولو اللہ نے فرمایا جاؤ اپنا، لیکن بلوانے والا بھی تو اللہ ہی ہے نا۔ حضرت جبرائیل نے کہا اللہ بے شک میں اپنا کام کروں گا، لیکن بتاؤ نا یہ 8 چیزوں سے کیا تیار ہوگا؟ بولو سبحان اللہ۔ یہ 8 چیزوں سے آخری نبی تو بنیں گے، بولو محمد الرسول اللہ، لیکن یہ 8 چیزوں کا کیسے استعمال ہوگا؟ حضرت جبرائیل نے جب سوال کیا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو آپ ایک ایک جملے پر سبحان اللہ بولنے والے ہو تو میں بولوں؟ یعنی بولیں گے انشاءاللہ؟ ارے مولانا انجم ذرا اپنی زبان میں سمجھاؤ نا کہ بولے، بولیں گے انشاءاللہ؟ بھئی ایسا تو نہیں کہ آپ کے گھر میں بیوی اتنا بولتی کہ آپ کو بولنے کا موقع ہی نہیں ملتا؟ معلوم ہے نا مولانا انجم، ایک بیچارہ گیا ڈینٹسٹ کے پاس گیا، ڈینٹسٹ سمجھتے ہو؟ ایک قاسم ادھر دیکھ، میری طرف دیکھ، وہ ایک اپنی بیوی کو لے کر گیا، ہو سکتا ہے یہ قاسم ہی ہوگا، اپنی بیوی کو لے کر گیا۔ وہ کیا کر رہا ہے؟ ہاتھ سے کیا کر رہا ہے؟ کائے کو میرا گلے کا پھول کائے کو پھاڑ رہا بھائی تو؟ وہ ایک آدمی قاسم جیسا ہوگا، اپنی بیوی کو لے کر ڈینٹسٹ کے پاس گیا۔ ڈینٹسٹ نے دیکھا، دانت دیکھا، بولا کہ اس کے 2 دانت اور 1 داڑھ خراب ہے، 2 دانت اور 1 داڑھ، اور اس نے کہہ دیا، قاسم بھائی کو کہہ دیا کہ بھائی 1000 روپیہ ہوئے گا نکالنے کا، 1000، کیونکہ انجیکشن بھی ماننا پڑے گا، سن کرنا پڑے گا، پھر نکالنا ہوگا، 1000 ہوگا۔ ہمارے قاسم بھائی نے 2000 کی پتی دی، کہا ساتھ میں زبان بھی نکال لے، جھنجھٹ ہی ختم ہو جائے۔ یہاں بھی سب لوگوں کو 2000 کی پٹی نکالنی پڑے گی۔ بھائی میرا سوال کا جواب دو گے نا انشاءاللہ؟ ساتھ میں بولو نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی پاک محمد الرسول اللہ، بولو صلی اللہ ہو، آواز نہیں آ رہی، صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا کتنے اشیاء سے؟ اب کس سے کیا بنتا ہے آپ سبحان اللہ بولو گے نا انشاءاللہ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل میں نے سب سے پہلے مدینے پاک کی کھا کے شفا کو منگوایا، سبحان اللہ، سب سے پہلے میں نے مدینے پاک کی کھا کے شفا کو منگوایا، اس سے میں میرے محمد کے جسم اطہر کو تیار کروں گا، میرے نبی کے جسد اطہر کو تیار کروں گا، بولو سبحان اللہ۔ نبی کا بدن مبارک بنے گا تو مدینے کی کھا کے شفا سے بنے گا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے جنت کا مشک، نمبر 2 میں نے جنت کا مشک بنایا، تو جبرائیل امین سن لو، میرے محمد کے جسد اطہر میں جو لہو مبارک بہتا ہوگا ساری دنیا اسے خون مبارک کہے گی، لیکن میں تو اسے جنت کے مشک سے لہو مبارک کو تیار کروں گا۔ لہو بنے گا تو جنت کے مشک سے بنے گا، جسد اطہر بنے گا تو مدینے کی کھا کے شفا سے بنے گا۔ پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے تیسری چیز زعفران منگائی، اس لیے کہ میرے محمد، میرے احمد، میرے مجتبی، میرے مصطفیٰ کے جسم اطہر میں جو رگ مبارک ہوگی وہ عام انسانوں کی طرح نہ ہوگی، وہ جنت کے زعفران سے تیار کی جائے گی۔
پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے چوتھی چیز کافور منگوائی، خوشبو والی لکڑی منگوائی۔ تم نے سوچا ہوگا کہ اللہ نے خوشبودار لکڑی کیوں منگوائی؟ اللہ نے فرمایا میری عزت و جلال کی قسم میں نے جنت سے کافور منگوایا، اس لیے کہ میرے آنے والے محمد، میرے آنے والے مجتبی، میرے آنے والے بشیر و نذیر، میرے آنے والے حبیب، ان کے بدن مبارک میں جو ہڈیاں بنے گی وہ جنت کے کافور سے تیار ہوگی۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ 4 ہو گئی نا۔ اب یہاں توجہ دینا بھائی، بچوں کو خاموش کر دو، بیٹھ جاؤ بیٹا بیٹھ جاؤ۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ 4۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل سے فرمایا میں نے جنت سے سنبل منگوایا۔ سنبل کے معنی جنت کا گھاس، جنت کا پودا۔ حضرت جبرائیل سے اللہ نے فرمایا میرے نبی کے بدن مبارک پر، میرے نبی کے جسد اطہر پر جو داڑھی میں بال آئیں گے، جو سر پہ زلفیں لہرائیں گے، وہ کچھ اور نہیں ہوگا، وہ سارا کا سارا دنیا کی نظر والوں کے نزدیک بال مبارک ہوگا۔ اللہ فرماتے میرے نزدیک وہ جنت کا پودا ہوگا۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل تم نے 3 جگہ کا پانی لے کر آئے، معین کا پانی لے کر آئے، بولو سبحان اللہ، سلسبیل کا پانی لے کر آئے، سبحان اللہ، رحیق کا پانی لے کر آئے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میری قسم میرے نبی کے بدن مبارک پر جو پیشانی پر پسینہ آئے گا، جو بدن پر پسینہ مبارک آئے گا، میرے نبی کے مبارک منہ میں جو تھوک مبارک آئے گا، دنیا اسے پسینہ کہے گی، دنیا اسے تھوک مبارک کہے گی، لیکن حقیقت میں نہ وہ پسینہ ہوگا نہ تھوک ہوگا، وہ 3 جنت کے نہروں کا پانی بہتا ہوگا، 3 جنت کے نہروں کا پانی بہتا ہوگا۔ اب پورا مجمع بولے نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، ساتھ میں بولنا، ساتھ میں سبحان اللہ بولنا۔ ہمارے نبی کے جسد اطہر کو بنانا ہے تو مدینے کی خاک شفا، بولو سبحان اللہ۔ نبی کے خون مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا مشک، نبی کے رگے مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا زعفران، نبی کی ہڈیاں مبارک بنانا ہے تو جنت کا کافور، اور نبی کے بال مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا پودا۔ اور میرے پیاروں بدن پہ آنے والا پسینہ مبارک ہوگا، منہ میں آنے والا تھوک مبارک ہوگا۔ اللہ کی قسم جس صحابی کے ہاتھ پر پسینہ لگا ہوگا، جس صحابی نے نبی کے تھوک مبارک کو ہاتھ میں لیا ہوگا، قسم اللہ کی وہ تھوک نہیں، وہ پسینہ نہیں، وہ جنت کی 3 نہروں کا بہنے والا پانی ہوگا۔ اب پورا مجمع ساتھ میں بولے ربیع الاول میں ہمارے نبی سے بڑھ کر، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، پہچانو نا ہمارے نبی کو، پہچانو اللہ کی قسم، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، بولو سبحان اللہ۔ ارے ساتھ میں پڑھو نا، میرے ساتھ میں پڑھو، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا، بولو اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا۔ کہہ رہا ہے خدا خود قرآن میں، کہہ رہا ہے خدا خود قرآن میں، جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا، بولو سبحان اللہ۔ جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا۔ نبی کے قدموں کی عظمت ہے یہ، بولو نبی کے قدموں کی عظمت ہے یہ، جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا، جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا۔ اب پورا مجمع ساتھ میں بولے گا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی۔ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں یعنی بی بی آمینہ کے پیٹ مبارک میں 9 مہینے رہے، کہو سبحان اللہ۔
ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں، ہمارے نبی کی ماں کا نام حضرت آمنہ کے پیٹ مبارک میں ہمارے نبی کتنے سال رہے، کتنے مہینے رہے؟ اب یہ 9 مہینے کی داستان میں آپ کو سنا رہا ہوں، سنو گے کہ بند کرو؟ یعنی کون کون سنے گا ہاتھ اوپر کرے اور بالکل سکون کے ساتھ سنو گے انشاءاللہ. اور ایک ایک، میں تو کہتا ہوں ایک ایک مہینے پر ایسا سبحان اللہ کہہ دو. کہاں گئے ہمارے فرید بھائی؟ آ گئے؟ ہاں، تو ایک ایک مہینے پر سبحان اللہ کہو گے نا انشاءاللہ. میرے دوستو سنو، بی بی آمینہ، سنو ہمارے نبی بی بی آمینہ کے پیٹ مبارک میں، ساتھ میں کہو ہمارے نبی بی بی آمینہ کے پیٹ مبارک. ابھی ولادت ہوئی نہیں، ساتھ میں بولو ابھی ولادت ہوئی نہیں. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی آمینہ کے پیٹ مبارک میں. سننا، پہلا مہینہ، پہلا. اب میں آپ کو 9 مہینے کی داستان سناؤں گا انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ. آپ 9 مہینے کی داستان سنو گے انشاءاللہ. اور اللہ کی قسم یہ داستان سن لو اور اس کے بعد دل و جان سے کہہ دو کہ دنیا میں انسان آتے ہیں، آئیں گے، لیکن ہمارے نبی کی شخصیت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں بی بی آمینہ کے پیٹ میں کتنے مہینے؟ پہلا مہینہ. سنو، پہلا مہینہ. بی بی آمینہ فرماتی پہلا مہینہ صبح کا سہانا وقت. بی بی آمینہ فرماتی صبح کا سہانا وقت. اور بی بی آمینہ یہ نہیں کہتی کہ میں سو رہی تھی، فرماتی میں جاگ رہی تھی، میری آنکھیں کھلی تھی، صبح کا وقت تھا. بی بی آمینہ فرماتی میرے گھر کا دروازہ بند تھا، میرے گھر کی کھڑکی بند تھی، میرے گھر کے کیواڑ بند تھے، میرے گھر کی چھت بند تھی. بی بی آمینہ فرماتی کہ پہلا مہینہ صبح کا وقت ہے، میں جاگ رہی ہوں، میں سو نہیں رہی ہوں، میرے گھر کے دروازے، میرے گھر کی کھڑکی، میرے گھر کا کیواڑ، میرے گھر کی چھت سب بندے. بی بی آمینہ فرماتی اچانک ایک نورانی انسان میرے سامنے آ گیا. کہو سبحان اللہ. سننا، یہ پہلا مہینہ. بی بی آمینہ فرماتی اچانک ایک نورانی انسان صبح میں میرے سامنے آ گیا. بی بی آمینہ فرماتی فصیح تو کثیرہ، میں بہت گھبرا گئی. ارے کوئی بھی عورت گھبرا جاوے؟ ارے کوئی بھی عورت گھر میں اکیلی ہو اور گھر کا دروازہ بھی بند ہو، گھر کی کھڑکی بھی بند ہو، گھر کی کڑیاں بھی بند ہو، گھر کا کیواڑ بھی بند ہو اور گھر کی چھت بھی لگی ہوئی ہو اور اچانک کوئی آ جائے تو آدمی گھبرائے گا کہ نہیں گھبرائے گا؟ ارے بولو، گھبرائے گا کہ نہیں گھبرائے گا؟ تو حضرت بی بی آمینہ فرماتی فصیح تو کثیرہ، میں گھبرا گئی اور میرا پہلا مہینہ، میرے بیٹا میرے پیٹ میں پہلا مہینہ. بی بی آمینہ فرماتی اچانک ایک انسان میرے گھر میں گھبرا گئی اور میں نے گھبرا کر پوچھا من انتا، ارے تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ وہ آنے والے نورانی انسان نے کیا فرمایا؟ یہ مت پوچھو میں کون ہوں، میں تو یہ بتانے کے لیے آیا ہوں، میں تو ایک بات بتانے کے لیے آیا ہوں. بی بی آمینہ تو گھبرائی ہوئی تھی، کانپ رہی تھی. ارے کوئی بھی عورت ہو، بی بی آمینہ کانپ رہی، گھبرا رہی. کہا کون سی بات بتانے آئے؟ تم کون ہو، کہاں سے آئے؟ میرے گھر کا تو دروازہ بھی بند ہے، میرے گھر کی کھڑکی بھی بند ہے، چھت بھی بند ہے اور میرے گھر کی دیواریں بھی لگی ہوئی. تم کہاں سے آئے، کون ہو اور کیا بات بتانے آئے؟ وہ آنے والے نورانی انسان نے کہا کہو سبحان اللہ. ارے پورا مجمع کہے سبحان اللہ. آنے والے نورانی انسان نے فرمایا بشرا لکی یا آمینہ. میں تو کہتا ہوں ہمارے بچے یہ جملے یاد کر لے. وہ نورانی انسان نے کیا فرمایا؟ بشرا لکی یا آمینہ فی بطنی کی سید الاولین و سید الاخرین. آنے والے نورانی انسان نے فرمایا اے آمینہ میں تو اس لیے آیا ہوں تجھے خوشخبری دے دوں، تجھے مبارک ہو، تیرے پیٹ میں وہ بچہ ہے جو اگلوں کا بھی سردار ہوگا اور پچھلوں کا بھی سردار ہوگا. ارے بولو نا، نعرہ تکبیر بولو نا. اللہ قبول فرمائے. ابھی تو پہلا مہینہ. ارے سنا، پہلا مہینہ. ایک نورانی انسان نے آ کر کیا کہا؟ اے آمینہ خوش ہو جا، اے آمینہ خوش ہو جا، تمہارے پیٹ میں وہ بچہ ہے جو اگلوں کا بھی سردار ہوگا، پچھلوں کا بھی سردار ہوگا. بی بی آمینہ نے پوچھا لیکن تم کون ہو وہ تو بتاؤ. آنے والے نے بتایا میرا نام ہے آدم. بولو میرا نام ہے، اللہ نے مجھے بھیجا ہے، میں نبی تھا، میرا نام آدم، اور اللہ نے مجھے کہا جا کر بی بی آمینہ کو خوشخبری دے دو، میں ہمیشہ کے لیے راضی ہو جاؤں گا. تو آنے والے کون؟ ساتھ میں کہو آنے والے کون؟ حضرت. یہ تو پہلا مہینہ.
जैसे दूसरा महीना शुरू होता, भाई सुनो सुनो, जैसे दूसरा महीना शुरू होता बीबी आमीना यही बात फरमाती, बीबी आमीना यही बात फरमाती, दूसरा महीना शुरू होता, सुबह का वक्त है, मेरे घर का दरवाजा भी बंद है, खिड़की भी बंद है, किवाड़ भी बंद है, कड़िया भी बंद है, छत लगी हुई, दीवार लगी हुई। बीबी आमीना फरमाते अचानक एक नूरानी इंसान आया, लेकिन बीबी आमीना कहती अल्लाह की कसम, पहले जो इंसान आया उनका चेहरा अलग चमकता था, ये दूसरा इंसान आया उनका चेहरा अलग चमकता। बीबी आमीना फरमाती मैं घबरा गई, मैंने घबरा कर पूछा कि तुम कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया ये मत पूछो कि मैं कौन हूं, पहले ये सुनो कि मैं क्यों आया हूं। और फिर आने वाले ने क्या फरमाया, भाई साथ में कहना, आने वाले ने क्या फरमाया, बुशरा लकी या आमिना फी बतनी की रहमतुल लिल आलमीन। दूसरे आने वाले ने फरमाया ए आमिना तू खुश हो जा, तेरे पेट में जो बच्चा है अल्लाह उसको पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाने वाला है। नारे तकबीर। तेरे पेट में जो बच्चा है अल्लाह पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाने वाला। बीबी आमीना ने पूछा लेकिन तुम कौन हो? आने वाले ने फरमाया पहले महीने में हजरत आदम को अल्लाह ने भेजा ताकि तुझे बशारत दे, मैं नूह हूं, अल्लाह ने मुझे भेजा। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते मैं नूह हूं और अल्लाह ने मुझे कहा आने वाले आखिरी नबी की मां को खुशखबरी दे दो, हम जन्नत में तुम्हारे रास्ते बनाते रहेंगे। सुभान अल्लाह। पहले महीने में आने वाले हजरत, दूसरे महीने में आने वाले हजरत, और पहले महीने में कहा आप अगलों के भी सरदार होंगे, पिछलों के भी सरदार होंगे, और दूसरे महीने में कहा अल्लाह ने आपको पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजा है। वे रहमत आई, रहमत बनकर आए कि नहीं आए? इसलिए मैं कहता हूं हमारे नबी रहमतुल लिल आलमीन। बोलो बोलो, हमारे नबी रहमतुल लिल आलमीन और हमारा खुदा रब्बुल आलमीन। हमारा खुदा रब्बुल आलमीन, नबी रहमतुल लिल आलमीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों कितने महीने हुए? आप सुनते जाओगे ना इंशाअल्लाह, कड़ी को कड़ी से जोड़कर आखिर तक चलना। तीसरा महीना शुरू हुआ, बोलो तीसरा महीना शुरू हुआ। हजरत बीबी आमीना फरमाती, हजरत बीबी आमीना फरमाती तीसरा महीना शुरू हुआ, सुबह सुहाना वक्त था, अचानक एक नूरानी इंसान मेरे घर में। लेकिन अब जब नूरानी इंसान घर में आया तो हजरत बीबी आमीना इतनी घबराई, इसलिए कि पहले महीने में भी यही वाकया हुआ, दूसरे महीने में भी यही वाकया हुआ, तीसरे महीने में जब ये वाकया हुआ तो जाहिर बात है कोई घबराने वाला। हजरत बीबी आमीना समझ गई, जैसे तीसरे महीने में नूरानी इंसान आया बीबी आमीना समझ गई। बीबी आमीना ने फरमाया हाँ बताओ क्या बताने के लिए आए हो, क्या बशारत देने के लिए आए हो? तीसरे महीने में शुरू होते ही जैसे जैसे आने वाले आए और उन्होंने आकर क्या कहा, बुशरा लकी या आमीना फी बतनी की शफीउल मुज़निबीन। तीसरे महीने में आने वाले ने फरमाया ए आमीना तेरे पेट में जो बच्चा है, भाई सुभान अल्लाह कहोगे ना इंशाअल्लाह, बहुत प्यारी बात है। कहा बीबी आमीना तेरे पेट में जो बच्चा है उसका मकाम इतना ऊंचा होगा, कयामत में वो जिसकी तरफ इशारा करता जाएगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ करता जाएगा। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कयामत के मैदान में जिसकी तरफ इशारा करते जाएंगे वो गुनाह माफ होते जाएंगे, वो जन्नत में जाता जाएगा। बीबी आमीना ने पूछा कि तुम कौन हो? बीबी आमीना ने पूछा कि तुम, जवाब क्या मिला? जवाब मिला मेरा नाम हजरत शीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो साथ में कहो, पहले महीने में हजरत आदम, दूसरे महीने में हजरत नूह, तीसरे महीने में हजरत शीस। अब कौन सा महीना शुरू हो रहा? साथ में बोलते जाओ कौन सा महीना शुरू होता? चौथा महीना शुरू हुआ। बीबी आमीना फरमाती वही मंजर, एक नूरानी इंसान मेरे सामने, एक नूरानी इंसान मेरे सामने। बीबी आमीना फरमाती चौथे महीने में आने वाले ने मुझे कहा बुशरा लकी या आमीना फी बतनी की खातमुन नबीय्यीन। बीबी आमीना फरमाती चौथे आने वाले ने मुझे कहा आमीना खुश हो जा, तेरे पेट में वो बच्चा है जो खातमुन नबीय्यीन है, ये नबी होने वाला और इसके बाद फिर कोई नबी आने वाला नहीं। सुभान अल्लाह। इसके बाद कोई नबी आने वाला, बल्कि हम कहते हैं कि हमारे नबी के बाद हमको नबी की जरूरत ही नहीं। अरे बोलो ना, हमको नबी की जरूरत ही, हमारे नबी वो कामिल, वो मुकम्मल, वो मुदल्लल कि हमारे नबी के बाद अल्लाह की कसम हमको कोई नबी की जरूरत नहीं और कुरान के बाद कोई आसमानी किताब की जरूरत नहीं। बे सही नहीं? हजरत बीबी आमीना ने पूछा कि तुम कौन? हजरत बीबी आमीना ने पूछा तुम कौन? जवाब मिला कि मेरा नाम इदरीस। चौथे महीने में कौन आए? हजरत
पहले महीने में हजरत आदम, दूसरे महीने में हजरत नूह, तीसरे महीने में हजरत शीश और चौथे महीने में हजरत, कितने महीने हो गए? पांचवा महीना शुरू हुआ, वही मंजर होना था, आने वाले आते हैं और आने वाले ने आकर कहा बुशरा लकिया आमिना, कह दो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये अभी मुझे मालूम है याद नहीं होगा, लेकिन बाद में याद कर लोगे ना इंशाअल्लाह। हमारे बच्चे याद करेंगे ना, मैं कहता हूं ये हदीस याद कर ले, इसी पर खुदा जन्नत दे देगा इंशाअल्लाह। भाई कितनी प्यारी हदीस। पांचवा महीना शुरू हो रहा, पांचवा महीना शुरू हुआ और आने वाले आए, आने वाले ने आकर कहा बुशरा लकी या आमीना, ए आमीना खुश हो जा, फी बतनी की सैयदुन शरीफुन नबियुन आफीफ। आने वाले ने कहा ए आमीना खुश हो जा, तेरे पेट में जो बच्चा है ये दुनिया का सरदार होगा, शराफतों का सरदार होगा और इससे बढ़कर कोई पाक दामन नहीं होगा। बेशक। नारे तकबीर। बीबी आमीना ने पूछा कि तुम कौन है? बीबी आमीना ने पूछा तुम कौन है? जवाब मिला हजरत हूद। क्या जवाब मिला? हजरत। कितने महीने हो गए? अरे बोलो ना कितने महीने हो गए? छठा महीना शुरू हुआ, कहो सुभान अल्लाह। छठा महीना शुरू हुआ, बीबी आमीना, सुनना बीबी आमीना खुद फरमाती कि पहले 5 महीने में तो मैंने देखा जैसा महीना शुरू होता कोई ना कोई नूरानी इंसान आता, छठे महीने में बीबी आमीना फरमाती इतना नूरानी इंसान, इतना नूरानी इंसान कि पहले ऐसा नूरानी मैंने नहीं देखा। बीबी आमीना फरमाती जैसे वो इंसान आए मैंने कहना शुरू कर दिया। बीबी आमीना कहती मैंने कहना शुरू कर दिया, हाँ क्या खुशखबरी लेकर आए हो, क्या खुशखबरी लेकर आए हो, मुझे बता दो। वो छठे महीने में आने वाले ने क्या खुशखबरी सुनाई? साथ में कह दो सुभान अल्लाह, साथ में कह दो सुभान अल्लाह। बहुत प्यारी खुशखबरी सुनाई। क्या फरमाया? बुशरा लकी या आमीना फी बतनी की हबीबुल्लाह व खलीलुल्लाह। आने वाले ने फरमाया ए आमीना खुश हो जा, तेरे पेट में अल्लाह ने जो बच्चा रखा है वो अल्लाह का महबूब भी बनेगा, अल्लाह का दोस्त भी बनेगा। नारे तकबीर। अल्लाह का महबूब भी बनेगा, अल्लाह का दोस्त भी बनेगा। बीबी आमीना ने पूछा ये तो बड़ी बशारत है, अल्लाह का हबीब हबीबुल्लाह, अल्लाह का दोस्त खलीलुल्लाह, लेकिन तुम कौन हो? आने वाले ने कहा मैं जिसकी बशारत दे रहा हूं वो हबीबुल्लाह बनेंगे, कहो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हमारे नबी बेशक हबीबुल्लाह होंगे, हमारे नबी बेशक खलीलुल्लाह होंगे, लेकिन आने वाले ने कहा मैं भी खलीलुल्लाह, अल्लाह ने मुझे खलीलुल्लाह बनाया, लेकिन आज कहा जाकर बीबी आमीना को कह दो मैं भी खलीलुल्लाह, लेकिन मेरे से बड़ा खलीलुल्लाह दुनिया में आने वाला है। हजरत इब्राहिम फरमाते मैं भी खलीलुल्लाह, लेकिन मेरे से बड़ा खलीलुल्लाह दुनिया में आने वाला। तो छठे महीने में कौन? हजरत इब्राहिम। कितने महीने हो गए? 7वां महीना। इसी तरीके का मामला, वही नूरानी इंसान आए 7वां महीना। बोलो कौन सा महीना? 7वां महीना। वही नूरानी इंसान आए और आकर क्या फरमाया? बुशरा लकी या आमीना, ए आमीना खुश हो जाओ। 7वां महीना कहते हैं आमीना खुश हो जाओ, खुश हो जाओ। हजरत आमीना ने फरमाया क्या मामला? कहा खुश हो जाओ, फी बतनी की कलीमुल्लाह। आने वाले ने 7वें महीने में फरमाया ए आमीना तेरे पेट में जो बच्चा है वो कलीमुल्लाह होगा, अल्लाह से बात करेगा, लेकिन ऐसे बात करेगा। भाई अल्लाह से तो हजरत मूसा ने भी बात की थी। अरे बोलो ना बेशक। कौन से महीने की बात चल रही? याद रखना, ये याद रखना। लेकिन एक बात सुनो, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह से बात की कि नहीं की? करीब होकर बात की कि नहीं की? करीब। लेकिन लिखा है तफसीर की किताबों में हजरत मूसा करीब, अल्लाह करीब। बोलो बोलो, हजरत मूसा करीब, अल्लाह करीब। फिर बोलो, हजरत मूसा करीब, अल्लाह करीब। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं मूसा देखने में तू मुझसे करीब, मैं तुझसे करीब, लेकिन मेरी इज्जत की कसम तेरे और मेरे बीच में 70,000 नूर के पर्दे लगे हुए हैं। लेकिन 7वें महीने में हमारे नबी को क्या बशारत मिली? आने वाले ने कहा है आमीना तेरे पेट में वो बच्चा है जो कलीमुल्लाह होगा, लेकिन कैसा कलीमुल्लाह होगा? हजरत मूसा अपने परवरदिगार से बात करे तो दरमियान में 70,000 पर्दे हो, लेकिन ये बच्चा मोहम्मद मुज्तबा ये जब अर्श पर पहुंचे ये अल्लाह से बात करे, अल्लाह फरमाते मेरे और मेरे महबूब के दरमियान में कोई पर्दा नहीं होगा। नारे तकबीर। नारे तकबीर। भाई अल्लाह और नबी के दरमियान में कोई पर्दा था? अरे बोलो कोई पर्दा था? बिल्कुल करीब। अरे कहो एक तरफ खुदा है,
ایک طرف آخری نبی ہے، ایک طرف پیدا کرنے والا ہے، ایک طرف محمد مصطفیٰ ہے، ایک طرف رب قدیر ہے، ایک طرف مصطفیٰ ہے. اسی لیے میں کہتا اللہ کی خدائی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، مصطفیٰ کی مصطفیت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. نعرہ تکبیر. کتنے مہینے ہوئے؟ ابھی باقی کتنے ہیں؟ پہلے مہینے میں حضرت بھول گئے، میرا ساتھ دو نا. پہلے مہینے میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، دوسرے مہینے میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، تیسرے مہینے میں حضرت شیس علیہ الصلوۃ والسلام، چوتھے مہینے میں حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، پانچویں مہینے میں حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام، چھٹے مہینے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. یہ ساتویں مہینے میں آنے والے کون؟ حضرت اسماعیل. حضرت اب کتنے مہینے باقی ہے؟ اب سننا، 8واں مہینہ، وہ ایسا پیارا 8واں مہینہ شروع ہوا. بی بی آمینہ فرماتی وہ آنے والے آئے، وہی نورانی، وہی چہرے پر چمک، وہی چہرے پر دمک، اور میرے گھر کی کھڑکی بند، دروازے بند، کیواڑ بند، لیکن آنے والے آئے. بی بی آمینہ فرماتی جیسے آنے والے آئے، آ کر انہوں نے جو خوشخبری دی، بی بی آمینہ فرماتی میرا درد ہلکا ہو گیا، مجھے اتنا اچھا لگا. آنے والے نے کیا فرمایا؟ بشرا لکی یا آمینہ فی بطنک مرتضن و مجتبن و مصطفیٰ. کہو صلی اللہ ہو. 8ویں مہینے میں آنے والے نے کہا اے آمینہ خوش ہو جا، تیرے پیٹ میں وہ بچہ گئے جو مرتضی ہوگا، مجتبی ہوگا، مصطفیٰ ہوگا، یعنی اللہ اسے چنے گا. ہم اللہ کو چنتے ہیں، اللہ محمد کو چنے گا. سبحان اللہ. کیا فرمایا؟ فی بطنی کی مرتضی، تیرے پیٹ میں وہ بچہ ہوگا جس سے خدا راضی ہو گیا، تیرے پیٹ میں وہ بچہ ہوگا جسے خدا نے پسند کر لیا، تیرے پیٹ میں وہ بچہ ہوگا جسے اللہ نے سب سے زیادہ صاف اور ستھرا بنا دیا. کتنے مہینے ہو گئے؟ 8ویں مہینے میں بی بی آمینہ نے پوچھا تم کون؟ تو جواب ملا موسیٰ. جواب کیا ملا؟ تو 8ویں مہینے میں آنے والے کون؟ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ. اب کتنے مہینے باقی رہے؟ آپ لوگ تھکے تو نہیں نا؟ اس لیے کہ یہ آخری مہینہ تو سننے جیسا، فائنل مہینہ. بھائی 8 مہینے سے یہ بشارتیں مل رہی، ارے مل رہی کہ نہیں مل رہی؟ بولو نا، مل رہی کہ نہیں مل رہی؟ ہاں بھائی نعرے تکبیر والے تیار ہیں؟ ہاں بالکل جم کر دیکھو. یہ 9واں مہینہ، اللہ کرے کہ 9واں مہینہ ہم بولتے جائے اور خدا محبت عطا کرتا جائے اور جنت کے دروازے کھولتا جائے. بولو آمین. ارے بلند آواز سے بولو آمین، اور بلند آواز سے آمین. بھائی کون سا مہینہ؟ کون سا مہینہ؟ 9واں مہینہ. سننا، نعرہ تکبیر. کوئی بات نہیں، پٹھان تو نہیں ہے، پٹھان. کہتے ہیں نا خان کو کبھی بھی جوش آ جاتے ہیں. مولانا حبیب صاحب معافی چاہتا ہوں آپ سے، آپ کو نہیں کہہ رہا. وہ کہاں گیا ہمارا سعید؟ کہاں گیا؟ وہ کہتے ہیں ایک مرتبہ وہ پٹھان صاحب ہے نا، گاڑی بس میں جا رہے. کس میں جا رہے؟ ارے بولو بولو، پٹھان صاحب کس میں جا رہے؟ بس میں جا رہے. اور وہ ڈرائیور کو برابر دیکھ رہے کہ گیئر بدل رہا ہے، کبھی پہلا گیئر، کبھی دوسرا گیئر، کبھی تیسرا گیئر بدلتا ہے نا، ڈرائیور بدلتا رہتا. اب وہ پٹھان صاحب دیکھ رہے. اب پٹھان صاحب کا جب سٹاپ آیا تو آگے آئے اور یوں گیئر باکس کو یوں کھینچا اور نکال کے ڈرائیور کو کہا لو بھائی. اب ڈرائیور تو بالکل کہا یہ کیا کیا؟ کہا کب سے تو نکالنے کی کوشش کرتا، میں نے جھٹکے میں نکال دیا. ابھی میں اسی کی گاڑی میں بیٹھ کر آیا ہوں، مجھے ڈر تھا گیئر باکس میرے ہاتھ میں نہ دے دے. یہ عجیب پٹھان ہے، عجیب پٹھان. اس نے مجھے وعدہ کیا تھا، مولانا حبیب صاحب گواہ ہے، اس نے وعدہ کیا تھا کہ آئندہ جب تو آئے گا تو دعوت میرے گھر پر ہوگی. اور اتنا عجیب پٹھان ہے، میں جب کسی معلوم نہیں کسی اور کا گھر تھا، اس کا گھر نہیں تھا، لیکن میں نے جب دروازے پر پوچھا صحیح تیرا گھر؟ ہاں چلو چلو چلو. جی وہ غریب جھوٹا آدمی ملا بھائی. وہ ملا صفدر بھی آ گئے، فرید بھائی کا ریکارڈ توڑے وہ آیا. کہ دیکھو جب کوئی نازک مضمون پر آنا، سب کی توجہ برابر. ارے بولو نا توجہ برابر. کون سا مہینہ؟ کون سا مہینہ؟ کے ساتھ میں کہہ دو ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. اور یہ 9ویں مہینے کے بعد تو میرے دوستوں سینہ ٹھوک کر ہر مسلمان کہے گا اللہ ہزاروں نبی پیدا کرے، اللہ نے لاکھوں نبی پیدا کیے، لیکن اللہ کی قسم ہمارے نبی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. کون سے مہینے پر آ رہے ہیں ہم؟
बीबी आमीना क्या फरमाती, जरा तवज्जो देना। बीबी आमीना फरमाती वही सुबह सुहाना वक्त है, आखिरी महीना, कहो कौन सा महीना? बीबी आमीना फरमाती 9वें महीने की शुरुआत हुई, वही आखिरी महीना, लेकिन बीबी आमीना फरमाती एक नूरानी इंसान आए। बीबी आमीना फरमाती पहले भी नूरानी नूरानी नबी आए, कहो नूरानी नूरानी नबी आए। कभी हजरत आदम आए, तो कभी हजरत हूद आए, तो कभी शीस आए, तो कभी हजरत इदरीस आए, तो कभी हजरत नूह आए, तो कभी हजरत इब्राहिम आए, तो कभी हजरत इस्माइल आए, तो कभी हजरत मूसा आए। बीबी आमीना फरमाती लेकिन अभी जो नबी आए ना, कौन से महीने में? बीबी आमीना फरमाती ये ऐसे आए जैसे अभी गुसल करके आए हो, इनके बाल मुबारक से पानी के कतरे टपक रहे थे। अंदाजा लगाओ कितने खूबसूरत होंगे। बीबी आमीना फरमाती पहले भी आए, बहुत खूबसूरत थे, चमकने वाले थे, दमकने वाले थे, तांबा थे, दरख्शां थे, लेकिन ये जो आए, बीबी आमीना फरमाती सुबह सुहाना का वक्त, और ये आए, ये ऐसे आए जैसे अभी गुसल करके आए हो, इनके बाल मुबारक से पानी के कतरे टपक रहे। बीबी आमीना ने पूछा मन अंता, तुम कौन हो? तुम तो ऐसा लग रहा अभी नहा धुला के आ रहे हो, तुम कौन हो? तो उन्होंने कहा पहले कौन आए थे? बीबी आमीना ने फरमाया नबी आए। कहा मैं नबी भी हूं और कुछ और भी हूं, नबी भी हूं, इसलिए कि फाइनल महीना है ना, हर महीने में नबी आए, 9वें महीने में आने वाले कहते हैं मैं भी नबी हूं, लेकिन नबी के साथ कुछ और भी हूं। अब बीबी आमीना ने पूछा तुम कौन हो? सुनना, आने वाले ने कहा ये नहीं बताऊंगा मैं कौन हूं, लेकिन ये बताऊंगा कि मैं वो बशारत लेकर आया हूं जो पहले कोई नबी लेकर आया। अरे बोलो, कोई पहले नबी लेकर आया? हाँ, पहले नबी आए। किसी ने आकर कहा कि ये बच्चे अगलों के भी सरदार होंगे, पिछलों के भी सरदार होंगे। किसी ने कहा ये दुनिया के लिए रहमत होंगे, किसी ने कहा कि गुनहगारों के लिए शफात करने वाले होंगे, किसी ने कहा कि ये खातमुन नबीयीन होंगे, किसी ने कहा ये सरदार होंगे, किसी ने कहा ये शरीफ होंगे, किसी ने कहा ये पाक दामन होंगे, किसी ने कहा ये हबीबुल्लाह होंगे, किसी ने कहा ये कलीमुल्लाह होंगे, किसी ने कहा ये खलीलुल्लाह होंगे, किसी ने कहा ये रऊफ होंगे, किसी ने कहा ये रकीब होंगे। आने वाले ने फरमाया मैं वो कहूंगा जो सबसे ऊपर होगा। वे क्या कहेंगे? सुनो, आने वाले ने क्या फरमाया? 9वां महीना, खाने वाले ने फरमाया बुशरा लकी या आमीना। मैं कहता हूं सब जुमले याद ना करिए, याद कर ले, करोगे इंशाअल्लाह। आने वाले ने फरमाया बुशरा लकी या आमीना फी बतनी की सय्यदुल अंबिया वल मुरसलीन। आने वाले ने आकर कहा ए आमीना खुश हो जा, ए आमीना खुश हो जा, इतना प्यारा पैगाम है, तेरे पेट में जो बच्चा है वो इंसानों का सरदार होगा, जिन्नातों का सरदार होगा, हैवानात का सरदार होगा, फरिश्तों का सरदार होगा, हर चीज का सरदार होगा। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबियों का भी सरदार होगा, हर नबी मुक्तदी होगा, मेरा मोहम्मद मुक्तदा होगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। नबी का दामन, नबी का दामन, नारे तकबीर। भाई सब सुन रहे हो ना, तवज्जो के साथ सुन रहे हो ना? अब मैं एक बात बताऊं आपको, आने वाले कौन है जो कह रहे मैं नबी भी हूं कुछ और भी हूं? बोलो मैं नबी भी हूं। अरे बोलो ना, आप लोग क्यों घबरा रहे हो? ये कुछ और बोलता हूं तो सब डगमगाते, ये क्या मामला हो गया? लेकिन बात सही है, इससे कि फाइनल महीना है। अरे सारे लोगों ने हमारे नबी को बशारत दी, वो सय्यदुल अव्वलीन है, वो सय्यदुल आखिरीन है। बोलते जाओ, बेशक हमारे नबी सय्यदुल अव्वलीन है, सय्यदुल आखिरीन है, रहमतुल लिल आलमीन है, खातमुन नबिय्यीन है, शफीउल मुज़निबीन है, सय्यदुन शरीफुन है, नबियुन आफूफुन है, रऊफुर रहीमुन है, कलीमुल्लाह है, हबीबुल्लाह है, नजीयुल्लाह है, शफीउल्लाह है। लेकिन आने वाले ने हद कर दी, फरमाया अल्लाह ने ऐसा बच्चा आमीना तेरे पेट में रखा जो इंसानों का सरदार, जिन्नातों का सरदार, हैवानात का सरदार, मलकूतियत का सरदार, दुनिया का सरदार, आसमान का सरदार, बल्कि सारे नबियों का भी सरदार रहेगा। हर नबी मुक्तदी होगा, हमारा नबी इमाम होगा। बोल दो सल्लल्लाहु। बीबी आमीना ने पूछा लेकिन तुम कौन? मन अंता, तुम कौन? आने वाले ने कहा मैं नबी भी हूं और बीबी आमीना चौंक गई, अभी तक सब नबी आए, तुम नबी, लेकिन और क्या? आने वाले ने फरमाया मैं ईसा। बोलो मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और मैं नबी।
میں نبی، آدم نبی، ارے ہود نبی، شیش نبی، ادریس نبی، ابراہیم نبی، اسماعیل نبی، موسیٰ نبی، مہدی نبی، لیکن میں کچھ اور بھی ہوں. اللہ نے مجھے نبی بنایا، اللہ نے مجھے نبی بنایا. لیکن بی بی آمینہ، جب تیرے پیٹ میں یہ جو بچہ ہے، یہ بچے کا وجود ہوگا اور اس کے بعد میں امت کا وجود ہوگا. میں نبی بھی ہوں اور اس بچے کا امتی بھی ہوں. میں نبی بھی ہوں اور اس بچے کا. حضرت عیسیٰ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ سب بولو، ساتھ میں بولو، حضرت عیسیٰ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ اور میرے دوستوں یہ قاعدہ یاد رکھو، حضرت عیسیٰ نبی تھے پر چھوڑ دو، حضرت عیسیٰ نبی تھے، آئیں گے تو. اور امتی بننا کتنے بڑے شرف کی بات ہے کہ حضرت عیسیٰ نے فرمایا وہ سب نبی تھے، ان کے پاس ایک ڈگری ہے، میرے پاس ڈبل ڈگری ہے. میں نبی بھی تھا اور آخری نبی کا امتی بھی بننے والا ہوں. اور اللہ نے ہم کو وہی امتی بنایا. ارے بولو نا، اللہ نے ہم کو وہی امتی. تو یہ تھا قاری احمد علی صاحب کا بہت ہی بہترین بیان تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ بیان بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی قاری احمد علی کے اس بیان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دنیا کے اندر رہ کر کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.